बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम दावर अजीज़ है और एक मरतबा फिर मैं अपने यूट्यूब चैनल से आपसे मुखातिब होने का शर्फ हासिल कर रहा हूँ। आपका बहुत शुक्रिया, आप ज्वाइन करते हैं। नाज़रीन, आज का मौजू साइफर केस के बाद अब तोशा खाना केस और बकौल बिलावल ज़रदारी टोचा खाना केस में भी इमरान खान साहब के साथ साथ उनकी अहलिया बुशरा बेगम को, बुशरा बीबी को भी 14-14 साल कैद बामुशक्कत की सज़ा सुना दी गई है और उसके साथ जुर्माना भी कर दिया गया है। ये जो अफरा तफरी में जो छीना झपटी में फैसले हो रहे हैं और खटाखट फैसले आ रहे हैं, इनका पस मंज़र क्या है, ये फैसले क्यों किए जा रहे हैं और इसका रिजल्ट क्या निकलेगा, उस पर बात कर लेते हैं। लेकिन उससे पहले गुजारिश करूंगा कि अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लीजिए, इससे हौसला अफजाई होती है। अगर मेरी वीडियोज़ में, मेरे वीलॉग्स में आप मेरे तज्जियों से मुत्तफिक होते हैं तो इन्हें शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा लोगों तक बात पहुंचाने में मदद मिल सके। बेल आइकॉन ज़रूर दबाइए नाज़रीन, उससे आपको मेरे लेटेस्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन बर वक्त मिलता रहेगा। और आपके कमेंट्स मेरे लिए बहुत आम होते हैं। कमेंट्स में सजेस्ट कीजिए, अगर मैं कोई गलती करता हूं तो उसकी निशानदेही कीजिए, मैं अपने वीलॉग का कंटेंट्स इनसे बेहतर बना सकता हूं। तो चलते हैं मौज़ूआत की तरफ नाज़रीन। सबसे बड़ा मौजू तो यही है कि साइफर केस अभी कल परसों खत्म हुआ था और उसमें सजा सुनाई गई थी जिस भौंडे तरीके से। मैं समझ रहा था कि अब इसके बाद ऐसा कोई इससे बढ़ के कोई भौंडा तरीका इस्तेमाल नहीं हो सकता, लेकिन क्या किया जाए कि ये हर मरतबा मुझे शिकस्त देते हैं। और अब जो टोचा खाना केस का फैसला आया नाज़रीन, उसमें भी इस किस्म की अफरा तफरियाँ की गई हैं। जल्द अज जल्द खटाखट जट मंगनी पट ब्याह वाला काम किया गया है और ये सजा सुनाई गई है। इसकी वजूहात क्या है, पहले उस पर बात करते हैं कि ये फैसले क्यों इतनी जल्दी आ रहे हैं और अब क्यों आ रहे हैं। आज 31 जनवरी है, कल से फरवरी शुरू हो जाएगी, इलेक्शन का महीना है और 8 फरवरी को वोट पोल होने हैं। तो सबसे बड़ी वजह तो ये है। और मैं आपको इतना कहता चलूं नाज़रीन कि इससे सिर्फ और सिर्फ आप एक इंडिविजुअल इवेंट नहीं देखिए कि इमरान खान को सजा सुना दी गई है बहुत अफरा तफरी में, जल्दी में कानून और आइन की धज्जियां बिखेर के। इसके साथ और वाकयात को जोड़कर देखें। मुझे खदशा है कि ये मामला जिस तरह ले जाए जा रहे हैं वो बड़ा खतरनाक काम है और वो है इलेक्शन मुलतवी करना। जी हाँ, चंद एक और चीजें इसके साथ जोड़ के देखें। कराची में एमक्यूएम और पीपल्स पार्टी के दरमियान जो तसादुम हुआ है, बाय डिजाइन उसे किया गया है। जिस तरह से वहां पर वो फायरिंग हुई, उसके वाकयात हुए, दोनों पार्टियां एक दूसरे पर इल्जाम लगा रही हैं। जिस तरह से ये काम किया गया है वो एक खून खराबा, खून रेजी की वजह। मालाकंड में गालिबन मालाकंड ही जगह है मेरा ख्याल है, वहां पर पीटीआई के एक उम्मीदवार को जो इलेक्शन लड़ रहे थे, मतलब पीटीआई के हिमायत करता उम्मीदवार थे, उन्हें खत्म कर दिया, कत्ल कर दिया गया है उन्हें। इसके अलावा इलेक्शन कमीशन ने जो ये हाथ खड़े कर दिए कि हम बाज हलकों में बैलेट पेपर की छपाई रोक रहे हैं क्योंकि कागज नहीं है, ये बहाना वो बहाना, कि जी उम्मीदवार के अभी उसके केस अदालत में है, ट्राइब्यूनल में, तो वो फैसला हो जाए कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं या नहीं। तो उनका ये मुख्तलिफ बहाने जो बनाए जा रहे हैं, अभी आप देखेंगे कि कल से इनमें मजीद शिद्दत आएगी। और खुदा ना खास्ता मुझे इस बात का खतरा है कि कोई ऐसा बड़ा वाकया ना हो जाए कि जिसके साथ इन तमाम वाकयात को नत्थी करके ये इलेक्शन मुलतवी कर दिए जाए। अभी भी 8 दिन पहले भी इस बात का इम्कान है कि इलेक्शन ये मुलतवी ना कर दें। और ये जो इमरान खान साहब को जो सजा सुनाई गई है दोनों केसेस में, अफरा तफरी में ऊपर नीचे, उसकी बड़ी वजह भी यही है कि ये पीपल्स पार्टी के जो हमायती हैं, जो वर्कर हैं, कारकुनान हैं, जो वोट करना चाहते हैं पीटीआई को, ये उन्हें इश्ताल दिलाना चाहते हैं। इश्ताल अंगेजी का इसका एक मकसद है कि पीटीआई के कारकुन बाहर निकले गुस्से में अपने लीडर के लिए कि उसके साथ नाइंसाफी हुई है। और ये जो खुल्लम खुल्ला इंसाफ की और कानून की धज्जियां उड़ाई गई हैं, उसका मकसद भी यही है कि जैसे 9 मई का वाकया हुआ था नाजरीन, 9 मई वाले दिन क्या हुआ था, इमरान खान साहब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बैठे हुए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरवाजे खिड़के शीशे तोड़ के जिस तरह से उन्हें उठाया गया और जिस तरह धक्के देते हुए रेंजर्स के जरिए से, ये इस्लामाबाद पुलिस का काम नहीं था, रेंजर्स के जरिए थे, जिस तरह उन्हें रगेद के, घसीट के, ये तमाम तशद्दुद करके और ये तशद्दुद कार्रवाइयां करके, जबकि वो तो आराम से बैठे थे, उन्होंने तो अपनी गिरफ्तारी भी रजिस्ट नहीं की। और फिर इन मनाजर को टेलीविजन स्क्रीन पर बाकायदा चलवाया गया। तो उसका मकसद यही था कि पीटीआई के कारकुन बाहर निकले, को हंगामा आ रही हो, को तोड़ फोड़ हो, और फिर उसको बुनियाद बना के पीटीआई को रगेदा जाए, जो कि हम देखते आ रहे हैं, जो हमारे सामने है कि ये पिछले 7-8 माह में जो कुछ हो रहा है, ये सब उसी का शाखसाना है। वो अलहदा बात है कि 9 मई के वाकये के जिम्मेदार जब भी सामने आएंगे तो आप देखेंगे कि राना सनाउल्लाह और ख्वाजा आसिफ इसमें मेन कैरेक्टर निकलेंगे, वो पकड़े जाएंगे। उन्होंने पीटीआई के कारकुनान का रूप धार करके जो भी किया, उन्होंने पंजाब पुलिस के एहलकार जिस तरह ट्रकों में भर के आए, लोग फौज को इल्जाम देते हैं, इसमें फौज की नहीं है। फौज की इन्वॉल्वमेंट सिर्फ इसमें यह है कि उन्होंने दे टर्न्ड अ ब्लाइंड आई,
انہوں نے ایک مطلب اپنی آنکھیں بند کر لی کہ ٹھیک ہے جو کرنا ہے وہ کر لو. یہ پنجاب پولیس کے اہلکار تھے جو ٹرکوں میں سادہ کپڑوں میں بھر کے آئے, اترے اور پھر انہوں نے توڑ پھوڑ مچائی. تو اس وقت عمران خان صاحب کو ان کیسز میں عجلت میں اور آئین اور قانون کو پامال کرتے ہوئے جو سزا سنائی گئی ہے, اس کا مقصد یہی ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنان باہر نکلیں, سڑکوں پر نکلیں پی ٹی آئی کے کارکنان, اور اس کو بہانہ بنا کر ہم پھر کوئی ایسا 9 مئی والا سانحہ کریں جس کی وجہ سے پی ٹی آئی پر پابندی ہی لگا دی جائے. اور اگر پی ٹی آئی پر پابندی ناممکن ہو تو اس کو جواز بنا کر بہانہ گھڑ کر اسے الیکشنز کو ملتوی کرنے کے لیے استعمال کیا جائے. میری سمجھ میں تو یہی آتا ہے, کیونکہ جن عدالتوں نے ناظرین یہ سزا دی ہے نا, ان عدالتوں میں بیٹھے ہوئے ججز کو بھی اس بات کا اندازہ ہے بڑی اچھی, بلکہ پتہ ہے, یقین ہے انہیں کہ ہائر کورٹ میں جب یہ کیسز جائیں گے, ہائی کورٹ یا سپریم کورٹ میں, تو یہ کیسز 1 یا 2 سماعت میں ان کے فیصلے کالعدم ہو جائیں گے. یہ فیصلے سیٹ اسائیڈ کر دیے جائیں گے, یہ فیصلے سسٹین نہیں کر سکیں گے. جتنا مرضی متعصب جج بیٹھا ہو, نون لیگ کا حمایت کرتا ہو, پیپلز پارٹی کا حمایت کرتا ہو, کوئی جج ہو جس کی ہمدردیاں خریدی گئی ہوں یا ویسے ہی کسی کے ساتھ ہو, وہ جج بھی ان فیصلوں کو ڈیفینڈ نہیں کر سکے گا. تو پھر ان فیصلوں کے سنانے کا آخر مقصد کیا ہے؟ مقصد یہی ہے کہ یہ اس کو جواز بنا کر اگر پی ٹی آئی کے کارکنان باہر نکل آئیں تو پھر وہی کوئی 9 مئی والا سانحہ کیا جائے. اس کی وجہ, سب سے بڑی وجہ یہی ہے, یہ ذہن میں آپ رکھ لیں. لیکن پی ٹی آئی کے کارکنان کو شاباش ہے, ان کے لیڈرز کو شاباش ہے کہ جس طرح سے انہوں نے ان فیصلوں کو حوصلہ سے سنا, اور سب سے بڑا حوصلہ انہیں خان کی ذات سے ہوا کہ جو ابھی بھی بہت ایک سینسرڈ قسم کی رپورٹنگ آ رہی ہے عدالتوں سے اپنے من پسند صحافیوں کے ذریعے سے, اور جو خاص طور پہ عمران خان کی فیملی, جو علیمہ خان جو ان کی بہن ہے, انہوں نے جس طرح سے باہر آ کے بتایا کہ خان تو کوئی پریشان نہیں ہے, وہ تو ہنس رہا ہے, مسکرا رہا ہے, جج کو کہہ رہا ہے کہ تم اتنی جلدی کیا ہے, کہاں بھاگ رہے ہو, 100 میٹر کی ریس میں حصہ لینا ہے. آج جب توشہ خانہ کا فیصلہ سنایا گیا دھوکے سے بلا کے اندر, تو وہ ناشتہ کر رہے ہیں. اس کے بعد آپ کو پتا ہے نا, جج بشیر نے عمران خان کو بلایا, عمران خان حاضری کے لیے آئے تھے کہ حاضری لگوانی ہے, تو اس نے پوچھا کہ وہ تمہارا بیان کہاں ہے, بیان حلفی جو ملزم کا ہوتا ہے غالباً 234 دفعہ کا. تو انہوں نے کہا جی وہ تو میرے کمرے میں تو لایا نہیں, میں تو حاضری کے لیے آیا ہوں, آپ نے مجھے حاضری کے بلایا. اس نے کہا نہیں, بیان لے کر آؤ, کیونکہ میں نے فیصلہ سنانا ہے اس وقت. اس قسم کے ڈرامے کر کے یہ جو جلدی جلدی فیصلے سنائے گئے ہیں, اس کا مقصد پی ٹی آئی کے کارکنان کو باہر لانا ہے, تاکہ اس کی آڑ میں پھر کوئی کھیل کھیلا جائے, پھر کوئی ڈرامہ کیا جائے. یہ ڈرامہ پی ٹی آئی کے کارکنان نے اور لیڈرز نے تو ناکام بنا دیا. آپ کو بہت مبارک ہو. آپ لوگوں نے, میں بار بار اپنے ہر ویلاگ میں ایک ہی بات ریپیٹ کرتا ہوں کہ آپ نے کسی جھمیلے میں نہیں پڑنا, آپ نے کسی مظاہرے میں اس قسم کے کام میں نہیں پڑنا. 8 فروری تک آپ بالکل گھروں میں رہیں. 8 فروری کو نکلیں, 8 فروری کو نکل کے جو غصہ آپ کو ہے, جو ناانصافی ہوئی ہے, اس کا جواب آپ پولنگ سٹیشن پر جا کر دے دیں. بات ختم. یہ کچھ نہیں کر سکیں گے. صرف یہی میں نے آج آپ سے عرض کرنا تھا. کیسز چلتے رہیں گے, اور کیسز بھی ڈال دیں, اس میں بھی سزا دے دیں, ہونا ہوانا کچھ نہیں ہے. یہاں پر کسی کو آج تک سزا ہوئی نہیں. ویسے وہ تو بھاگ جاتے ہیں معاہدے کر کے, سائن کر کے, اور پھر جھوٹ بولتے ہیں کہ ہم نے کوئی سائن نہیں کیے, یا پلیٹلیٹس گر جاتے ہیں, یا گردے فیل ہو جاتے ہیں, یا کچھ اور ہو جاتا ہے, یا دماغ کو خون پہنچانے والی 80% شریانیں بند ہو جاتی ہیں. وہ تو نواز شریف کے فیصلے دیکھ کر اور اس کے کام دیکھ کر مجھے یقین ہے کہ 100% ہی بند ہے. شاید مجھے تقریباً یقین ہے کہ 100% شریانیں اس کی بند ہیں. لیکن مجھے لگ یہ رہا ہے ناظرین کہ 8 فروری کو جو ہونے جا رہا ہے, اگر 60% ووٹ بھی پول ہو گئے, 60%, یعنی اگر مثال کے طور پہ پورے پاکستان میں اگر 1 کروڑ ووٹ ہے, زیادہ ہے, بہت 12 کروڑ ووٹر ہے, لیکن لیٹس سے کہ اگر 1 کروڑ ووٹر ہے اور 60 لاکھ ووٹر نے جا کر ووٹ ڈال دیا, تو پی ٹی آئی کو مجموعی برتری لینے سے, اوور آل میجورٹی لینے سے 66% چھوڑ دیں, جو 2/3 ہوتا ہے, 3/4 یعنی 75% سیٹیں پی ٹی آئی کو جیتنے سے کوئی روک نہیں سکے گا. آپ نے اپنا ووٹ وقت پر پول کرنا ہے. صبح جائیں, پہلے جائیں, میں بار بار کہتا ہوں پہلے اپنا ووٹ پول کریں, گھر آ کر ریفریش ہو جائیں, شام میں آفٹرنون میں واپس اپنے پولنگ اسٹیشن میں جائیں, اور وہاں اس وقت تک آپ کھڑے رہیں, بیٹھے رہیں, جب تک آپ کے ہاتھ میں فارم 45 نہیں آ جاتا. اس پولنگ اسٹیشن کا رزلٹ پریزائڈنگ آفیسر اناؤنس نہیں کر دیتا. یہ آپ نے کام لازمی کرنا ہے. اگر آپ یہ کام کر گئے, عمران خان نے اپنا کام کر لیا ہے, اس کے وکلاء کی ٹیم نے سب کو ننگا کر دیا ہے, ججوں کو, عدالتوں کو. اس کے جو اب موجودہ چیئرمین ہیں بیرسٹر گور صاحب اور جو دوسرے لیڈرز ہیں, انہوں نے تمام کلائی کھول دی ہے, تمام دعووں کی سیاسی جماعتوں کی سرویز ہو چکے ہیں.
اب صرف سارا دارومدار آپ کے اوپر ہے. اب آپ نے اپنا کام کرنا ہے، وقت پر ووٹ پول کرنا ہے اور اس ووٹ کی حفاظت کو یقینی بنانا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی، لیکن میں آپ سے جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر لیجئے. اگر ویڈیوز میں میرے تجزیوں سے متفق ہوتے ہیں تو ویڈیوز لائک اینڈ شیئر بھی کیجئے، بیل آئیکن ضرور دبائیے، اور آپ کے کمنٹس میرے لیے ہمیشہ مشعل راہ ثابت ہوں گے، تو آپ اپنے کمنٹس بھی ضرور دیجئے. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں، آپ میرے لیے دعا کیجئے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد.